बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी के घर गए हों या किसी के ऑफिस गए हों और हम उसका वेट कर रहे हों, तो उस में आप सोफ़े पे बैठे हों या कुर्सी पे बैठे हों तो आपके मन में कुछ खुदबुद शुरू हो जाती है। उसके टेबल पे उसके दाएं बाएं कुछ चीज़ें पड़ी हों तो उसका उठाने को मन करता है। हम इस बात को यहीं छोड़ते हैं। पर मुझे ज़रा ये तो बताइए कि कोई आपके घर आया हुआ हो और वो वेटिंग एरिया में बैठा हो, ड्राइंग रूम में बैठा हो और उठ के वो आपकी चीज़ों को देखना शुरू कर दे, छेड़ना शुरू कर दे या दरवाज़ा खोल के अंदर झांकना शुरू कर दे कि अंदर क्या है, कौन कौन है, तो आपको कैसा लगेगा? मुझे कई दफ़ा ऐसी नागवार सूरत से गुज़रना पड़ता है कि जो ख़वातीन आती हैं, ख़ास तौर पर थोड़ी बड़ी एज की ख़वातीन। मुझे एक मोमेंट याद है, अच्छी खासी भली खातून, जब मैं ऑफिस में दाखिल होने लगा तो मैंने देखा कि वो मेरे चूँकि किताबों की अलमारियाँ हैं, बुक्स हैं, शेल्फ़ हैं और उसके साथ थोड़ा सा कॉरिडोर है दूसरी साइड पे, तो वो वहाँ झांक रही थी। मैं जब हमारी निगाहें चार हुई तो मैं थोड़ा मुस्कुराया, उन्हें मैंने कहा कुछ नहीं, पर वो झीप गई, फटाफट वापस आके अपनी जगह पे बैठ गई। इनफैक्ट इट लुक्स ऑड, पर ये आखिरी उम्र में जाके नहीं होता। ये याद रखिएगा, इसका आगाज़ आपके बचपन में होता है। जो वालिदैन अपने बच्चों को कहीं लेके जाते हैं, दुकान पे जाने से पहले हमेशा उनको उनकी लिमिट्स बताइए। चीज़ों को नहीं छेड़ना। चीज़ें अगर आपने ख़रीदनी है तो आप उठा के ट्रॉली में डालोगे, अगर आप उसको अलाउ करो तो हर चीज़ डालता जाएगा। कितने ही दुकानों पे हमने झगड़े होते देखे हैं कि बच्चों ने जब अपनी लिमिट से क्रॉस किया तो जो कीमती चीज़ें होती हैं, बड़े खूबसूरत गुलदान शीशे के बने हुए, तो पास से गुजरते कोई कोहनी लग गई, बाजू लग गया बेहतियाती से तो गिरे। अब ज़ाहिर है उसकी यू हैव टू पे द प्राइस। पर जब आपने पहले बताया हो कि मेरे बच्चे मुझे फॉलो करोगे, मेरे दाएं रहोगे, बाएं रहोगे, और वो जगह जहाँ देखें ये जो शीशे के ख़ास तौर पे इलाके होते हैं, यहाँ बहुत एहतियात करनी होती है। एहतियात न करने की कीमत आपको बाद में बदमज़गी की सूरत पे करनी पड़ती है। इसी सूरत में किसी के घर जाएं तो अपने बच्चों को पहले सिखा के जाइए, बताइए कि बेटा वहाँ जाके वेट करना है और आपने चीज़ों को छेड़ना नहीं है। वरना कितने बच्चे ऐसे हैं जो जाने वाले घरों में जाके नाक में दम कर देते हैं। जो टेबल पे चीज़ पड़ी होगी उसको छेड़ेंगे, जो सोफ़े पे होगा, जो बुक्स होंगी, जो रैक्स होंगे। मुझे याद है हमारे बड़े मशहूर फ़िल्म साज और हदायतकार होते थे अली सुफियान आफाकी साहब। मैं उस वक्त वो फैमिली के एडिटर थे, मैं फूल का एडिटर था, तो हम दोनों के ऑफिस आमने सामने थे। माल्टोन में वो रहते थे। तो एक दफ़ा उन्होंने हमें अपने घर बुलाया। वो आमतौर पे किसी को बुलाते नहीं थे। तो मैं और मेरी अहलिया गए तो वहाँ उनके कमरे में इतनी खूबसूरत चीज़ें, ज़ाहिर है वो दुनिया भर में मूव करते थे, इटली इधर उधर, तो हर जगह से उन्होंने अपनी बीवी से वो मोहब्बत भी बहुत करते थे, तो वो चीज़ें ला के रखते थे। जब हम बैठे तो उन्होंने एक बात हमें कही कि अख्तर अब्बास साहब, आपको मैंने इसलिए कहा था कि आप दोनों ने आना है, मैं किसी फैमिली वाले को बच्चों के साथ अपने घर में दाखिल नहीं होने देता। अच्छा, जब वो बात कर रहे थे तो उनके चेहरे पे कोई ऐसी वैसी बात नहीं थी। वो पूरे मुतमईन थे कि ये मेरा घर है, ये मैंने अपनी मर्ज़ी की चीज़ें रखी हुई हैं, कोई आके मेरी मर्ज़ी के बिना इनको छेड़े कैसे और इनको आके इधर से उधर क्यों करे। ये तमीज़ उसको सीखनी चाहिए और जिसको नहीं है वो मेरे घर में मत आए। अच्छा, ये एक दूसरी एक्सट्रीम होती है। आम घरों में हम ज़ाहिर है ये अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन मैंने इसका नुकसान होते देखा कि जब हम बच्चों को नहीं सिखा पाते, ये क्यूरोसिटी होती है कि अब जहाँ भी जाएंगे तो आप टो लगाने लग जाते हैं। या शायद ये भी हो सकता है कि नई चीज़ जानने का शौक़ और इश्तियाक, आपका इस्तेहकाक उतना है जितनी आपकी इजाज़त है। लाइक अगर आपका ताल्लुक़ और वास्ता ऐसा है, पर ये बरसों बाद होता है कि हम अपने किसी दोस्त के घर गए हों, किसी अजीज़ के घर गए हों, तो जिस कमरे में हमें ठहराया जाए या जिस कमरे में हमें बिठाया जाए, वहाँ हमारी लिमिट है। हमारी लिमिट हमारा ताल्लुक़, हमारी लिमिट हमारे पुराने ताल्लुकात और उम्रों का जो एक रिलेशनशिप है, वो जो ही आप लिमिट क्रॉस करोगे, लेकिन दूसरे के मामलात में दाखिलत करने का तो हक़ नहीं होता। इसी तौर पे दूसरों के चीज़ों की टो लगाने का हक़ भी नहीं होता। तीसरा, जब ये आदत आपको नहीं पड़ती तो फिर दूसरों के अगर पड़े हुए आपको मोबाइल अचानक नज़र आ जाए तो भी आप इस एम्बेरसमेंट का शिकार हो सकते हैं। मुझे याद है मैंने बहुत क्या कहना चाहिए, अपने आप को कंपोज करते हुए ये भी सीखा था
کہ اگر آپ کے پاس آپ کا دوست ہے وہ موبائل دیکھ رہا ہے تو آپ کی نگاہ بھی وہاں نہیں جانی چاہیے. ایسے آپ سوچئے کہ آپ لیپ ٹاپ پہ کام کرنے والے ہوں اور پاسورڈ لگائیں تو اس وقت دوسرے کو کیا کرنا چاہیے؟ دوسرے کو نظریں چرا لینی چاہیے. یہ وہ چرائے گا جس کو اپنی لمٹ کا اندازہ ہوگا، ورنہ جو ایسے کر کے دیکھے گا آپ کو اندازہ تو ہو جائے گا پر پھر یہ اعتبار اور تعلق خراب ہوتا ہے. یاد رکھیے گا کیوریوسٹی کی ایک حد ہوتی ہے، دوسروں کے ہاں جا کے چیزوں کو چھیڑنے کی بھی حد ہوتی ہے. آپ کسی خاتون کا کتنی بھی دوست ہوں اس کے پرس کو کھول کے دیکھیں تو کیسا لگے گا؟ کوئی تعلق بچ جائے گا؟ آپ اسی طور پہ نہ کسی مرد کی جیب میں ہاتھ ڈال سکتے ہو، اس کی یادوں میں بھی ہاتھ نہیں ڈال سکتے، اس کے پرس میں بھی ہاتھ نہیں ڈال سکتے. جو ان کے کمرے میں چیزیں پڑی ہوتی ہیں اگر انہوں نے آپ کو وہاں رہنے کی ایکسیس دے دی ہے تو آپ اتنی جگہوں پہ رہو گے اور اتنا ہی استعمال کرو گے جس کا آپ کو استحقاق ہے یا جو ایکسیپٹیبل ہے. آپ کسی کے لیپ ٹاپ کو، کسی کے سسٹم کو، کسی کے موبائل کو اس کی اجازت کے بنا استعمال نہیں کریں گے. یہ ان ایتھیکل بھی ہے، ان ریزنیبل بھی ہے اور ظاہر اپنی لمٹ کو کراس کرنے والی بات ہے. دوسرے کے چہرے پہ اگر ناگواری آئی تو یہ ناگواری آپ کے تعلق کی ساری خوشگواری کو مار دے گی. ایون سگے بیٹے اور بیٹی کو بھی اپنے ماں اور باپ کے ساتھ ریلیشننگ میں لمٹ کا خیال رکھنا چاہیے. آپ سوچئے خود اللہ نے اپنی کتاب میں فرمایا کہ بچے، بیٹے اور بیٹیوں کی بات کر رہا ہوں، کہ اگر صبح یا دوپہر کے اوقات میں یا شام کے اوقات میں اپنے والدین کے کمروں میں جانا چاہیں تو آواز دیے بنا، دستک دیے بنا مت اندر چلے جائیں. یہ ان کی لمٹ ہے، یہ ان کی پرائیویسی ہے جس کو خود اللہ نے تحفظ دیا. جو پرائیویسی ہے یہ کسی کی تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، آپ کا جتنا بھی پرانا تعلق ہو اس تعلق کا یہ مس یوز نہیں کرنا چاہیے. جو لوگ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے تو کر لیا. یہ ایسی مثال ہے جیسے کسی نے نماز پڑھی، دوسرے نے کہا تم نے وضو کیوں نہیں کیا؟ تو وضو کے بنا تو نماز نہیں ہوتی. اس نے کہا میں نے تو پڑھ لی، میری تو ہو گئی. اس کی کیسی ہوئی ہوگی؟ اسی طور پہ اس تعلقات میں ہوتا ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ میں نے تو یہ لمٹ توڑ لی، بابا توڑ لی، آپ نے وہ کام کر لیا جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. پر اس کے ساتھ ہی یہ نہ سوچیں کہ اب آپ کی بے وضو نماز بھی ہو جائے گی. وہاں تعلق اس طرح کا نہیں رہے گا، وہاں دل کی جو قربت ہے وہ بھی نہیں رہے گی، دل میں بال آ جائے گا. آپ اپنے دفتروں میں ہمیشہ اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیے کہ یہ اصول HR نے بنایا کہ دوسروں کی تنخواہوں کی ٹو مت لگائیے. ایون جب لوگ سائن کر رہے ہوتے ہیں پیمنٹ وصول کرتے ہوئے، اگر آپ قریب بھی ہیں تو مت ایسا کر کے دیکھیں کنکھیوں سے کہ کتنے پیسے وصول ہو رہے ہیں. لین دین کے معاملے میں ہمیشہ اپنے آپ کو روکیے کہ جو حد ہے اس سے آگے نہ گزریں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ اگر یہ قابو پالیں گے اپنی عادت پہ، یہ بھی جبلت کا حصہ تو نہیں ہے، ہولے ہولے ایک عادت بن جاتی ہے جس میں ہم تھوڑا آگے جا کے اپنی لمٹ کراس کرتے ہیں. لمٹ میں رہنے سے زندگی خوبصورت ہوتی ہے، لمٹ میں رہنے سے تعلق بھی خوبصورت ہوتا ہے، لمٹ میں رہنے سے تعلق دیر پا ہوتا ہے. یہ دوستوں کا ہو یا باہم میاں بیوی کا ہو، یہ باپ اور بیٹے کا ہو، یہ بھائی اور بھائی کا ہو، بہن اور بہن کا ہو، جس کا بھی ہو، سب کی ہر چیز آپ کے لیے حلال نہیں ہے اور سب کا ہر معاملہ جاننا بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے. اسی بات کو خود اللہ نے ایک اور جگہ جو منع فرمایا کہ تم لوگوں کی ٹو نہ لگایا کرو. جو اکثر ٹو ہے وہ گناہ میں ڈل جاتی ہے، اور ٹو لگانے سے نہ صرف آپ اس کے دل سے اترتے ہو پر کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ خود آپ بھی کسی غلط کنکلوژن پہ چلے جاتے ہو جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے. تو اپنی زندگی کو آسان رکھنا چاہیے. اپنی زندگی کو جتنا آپ کمپلیکیٹڈ کرتے جاؤ گے اتنی وہ کمپلیکس ہوتی جائے گی. لوگوں پہ شک ہوگا، رشتوں پہ شک ہوگا. جو چیزیں بالکل میں تو سمجھتا ہوں بہت واضح ہو کے بھی سامنے آ جائیں، سم ٹائم ان کو بھی اگنور کر دینا چاہیے. چاہے کہ بندہ ٹو لگاتا اور اپنی لمٹ سے کراس کرتا پھر اگلے کے دل سے ہی اتر جائے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.